बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यू सॉल्यूशंस के प्लेटफॉर्म से मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज हम उन चंद बुनियादी बातों का जिक्र करेंगे या उन चंद बुनियादी सवालात का जिक्र करेंगे जो हम एक्सपेक्ट करते हैं, जो हम तवक्को करते हैं कि हर नया आने वाला बंदा ये बातें हमसे जरूर पूछेगा या ये सवालात हमसे जरूर पूछेगा। डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको एक लिंक दिया जाएगा, आपने उसके ऊपर क्लिक करना है। यू विल बी हियर राइट एट दिस पेज। तो आपके सामने यही पेज ओपन होगा। इस पेज के ऊपर यहाँ पे नीचे FAQs लिखे हुए हैं। FAQs मींस फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस, यानी कि वो सवालात जो बहुत ज्यादा बार हमसे पूछे जाते हैं। इसमें सबसे पहला सवाल ये लिखा है कि व्हाट इज तकाफल, कि तकाफल होता क्या है। तकाफल कम्स फ्रॉम द अरेबिक रूट वर्ड कफाला, ये अरबी के रूट वर्ड कफाला से आता है, विच मीन्स गारंटी, जिसका मतलब ये होता है कि गारंटी देना, किसी की जमानत देना। तकाफल इज नॉट ओनली अ टूल टू मिटिगेट लॉस, गिव फाइनेंशियल प्रोटेक्शन एंड गिव हलाल प्रॉफिट्स। इट इज एन आइडियोलॉजी विच प्रमोट्स सॉलिडेरिटी एंड जॉइंट गारंटी। बहुत सादा लफ्जों में मैं आपको अगर बताऊं तकाफुल क्या है, तो ये एक ऐसा निजाम है कि जिसमें बहुत सारे लोग आपस में मिलते हैं और इमदाद बाहमी से अपने उस पूरे पूल के अंदर किसी भी बंदे के साथ पेश आने वाले हादसे को मिटिगेट करने के लिए वो एक जान होते हैं, वो यकजा होते हैं, वो इकट्ठे होते हैं, ताकि वो हादसा जो किसी एक बंदे के साथ दरपेश हो, उस एक बंदे के साथ पेश आने वाले हादसे के नतीजे में नुकसानात जो हुए, जो रिस्क था, उसको शेयर कर लिया जाए, उसको बांट लिया जाए उन सारे लोगों में जो उस पूल के अंदर थे। तो ये एक सादा सा तारफ है। इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो जो है वो आई हैव प्रिपेयर्ड, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है, आप उसको देख सकते हैं। इसकी दूसरी बात यह कि हाउ डज द तकाफल सिस्टम वर्क, कि तकाफल का जो निजाम है वो किस तरह काम करता है। की समरी ये है, जो इसका जवाब लिखा है वो ये है कि ये एक ऐसा निजाम है जो इमदाद बाहमी के तरीके से काम करता है, जबकि जो इंश्योरेंस का निजाम है वो एक ऐसे तरीके से काम करता है, वो एक ऐसा अकद होता है जिसको हम अकद तिजारी कहते हैं, जबकि तकाफल जो है ये अकद मुआवनत की बुनियाद पर काम करता है, यानी इसके अंदर आपस में मिलने वाले लोग इमदाद बाहमी से एक दूसरे की इमदाद के जामन बनते हैं। और ये जिस तरीके से चलता है उसको हम यूनिट लिंक्ड सिस्टम कहते हैं। I have also made separate video on unit linked system. You can also see it here in the description. उसके बाद अगला सवाल जो हमसे अक्सर पूछा जाता है वो ये कि how do I pay for the तकाफल स्कीम, कि अगर मैं तकाफल स्कीम या कोई तकाफल प्लान लेता हूं किसी भी कंपनी से, पाक कतर से, दाऊद फैमिली तकाफल से, जुबली से या किसी भी तकाफल प्रोवाइडर कंपनी से, तो मैं उसकी किस्तें या उसका मैं सालाना जो कंट्रीब्यूशन है वो मैं कैसे अदा करूंगा। आज के इस दौर में एवरीथिंग इज अंडर योर फिंगर टिप्स, आपकी उंगलियों के ऊपर पूरी दुनिया जो है वो इस वक्त काम कर रही है। आप अपने मोबाइल फोन से, अपने इजी पैसा से, जैज कैश से, आप अपने बैंक अकाउंट से, किसी भी तरीके से आप ट्रांसफर जो है वो मनी कर सकते हैं। इसके अलावा हर कंपनी जो है वो उसकी ब्रांच में जाके भी आप पे कर सकते हैं। तो माहाना या सालाना या 6 माह के बाद या 3 माह के बाद अपना कंट्रीब्यूशन देना, इट इज नॉट अ प्रॉब्लम। उसके बाद व्हाट आर द कॉमन टर्मिनोलॉजीज यूज्ड इन तकाफल, के तकाफल के अंदर जो आम इस्तेलाहात इस्तेमाल होती हैं वो क्या है। इंश्योरेंस वाले जिस चीज को पॉलिसी कहते हैं, तकाफल वाले उसी चीज को सर्टिफिकेट या स्कीम कहते हैं। इंश्योरेंस में जिस चीज को प्रीमियम कहा जाता है, यानी कि वो सालाना रकम जो हम अदा करते हैं, इंश्योरेंस में उसको प्रीमियम कहा जाता है, जबकि तकाफल में उसको कंट्रीब्यूशन कहा जाता है। अब इसी तरह इंश्योरेंस के अंदर जो हम इंश्योरेंस करते हैं उसमें उसको लाइफ अश्योर्ड या इंश्योर्ड कहा जाता है, जबकि तकाफल के अंदर उसको पर्सन कवर्ड कहा जाता है। दीज आर सम टर्मिनोलॉजीज यू कैन सी और यू कैन स्टडी इन डिटेल। उसके बाद अगला सवाल यह है कि व्हाट आर द की एलिमेंट्स ऑफ तकाफल, यानी कि तकाफल की चंद बुनियादी खसूसियात कौन सी हैं या इस सिस्टम के चंद बुनियादी नुकात कौन से हैं। सबसे पहली बात यह कि इट इज शरिया कंप्लायंस, यानी कि इसके अंदर आपका जो पैसा आप कंट्रीब्यूट करते हैं, कंपनी इस बात की पाबंद होती है कि उसको सिर्फ ऐसी जगह के ऊपर खर्च करे जो शरई असूलों से मुतसादम ना हो।
اس کے اوپر کسی کو لون دے تو سود کے اوپر نہ دے، اگر وہ سرمایہ کاری کرے تو کسی بھی ایسی جگہ پر نہ کرے جو شرعی اصولوں کے خلاف ہو۔ اس کے بعد دوسری بات اس میں یہ ہے کہ فائنینشیل اینڈ رسک شیئرنگ انڈر دی پرنسپل آف شریعہ، کہ اس میں جتنی بھی فائنانس کی جائے گی، جتنی سرمایہ کاری کی جائے گی، رسک شیئرنگ کی جائے گی، وہ شرعی اصولوں کے عین مطابق ہوگی۔ کنٹریبیوشنز آر ان دی فارم آف تبرع، اب جتنے بھی کنٹریبیوشن دیے جاتے ہیں، تبرع کا مطلب ہوتا ہے ڈونیشن، یعنی کہ وہ کسی کی امداد کرنا، فار دی میوچل اسسٹنٹ ٹو دی نیڈی ممبرز آف دی گروپ، یعنی کہ جب بھی کوئی بندہ اپنے رسک شیئرنگ فنڈ کے اندر یا پروٹیکشن فنڈ کے اندر یا وقف فنڈ کے اندر پیسے دے گا تو وہ اس کو تبرع یا ڈونیشن کا نام دے گا، کہ یہ میرے پیسے ان لوگوں کے لیے ہیں کہ جو اس پول کے اندر سے وفات پا جائے، کسی حادثے کا شکار ہو جائے، یا ان کی کوئی ڈسیبلٹی ہو جائے، یا اس طرح کا ان کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آ جائے۔ اس کے بعد اگلا سوال یہ ہے کہ who are the parties in تکافل کانٹریکٹ، کہ تکافل کانٹریکٹ کے اندر پارٹیز کون سی ہوتی ہیں۔ اب انشورنس کے اندر ایک پارٹی تو ہوتی ہے انشورنس کمپنی، اور دوسری پارٹی ہوتی ہے وہ پرسن جس کو ہم کلائنٹ کہتے ہیں۔ اب اس کمپنی اور ایک بندے کے درمیان ایک معاہدہ طے پاتا ہے کہ میں 1 لاکھ روپیہ یا 2 لاکھ روپیہ سالانہ ادا کروں گا، اور میری موت کی صورت میں کمپنی جو ہے وہ اتنے پیسے ادا کرے گی۔ یہ ایگریمنٹ ہے کمپنی اور اس بندے کے درمیان جس نے وہ پالیسی خریدی، جبکہ تکافل میں ایسا نہیں ہوتا۔ اس میں بہت سارے لوگ آپس میں ملتے ہیں، وہ اپنے پیسے کنٹریبیوٹ کرتے ہیں اور ایک تھرڈ پرسن کو، باصلاحیت آدمی کو ایز آپریٹر منتخب کرتے ہیں، جو تنخواہ پہ کام کرتا ہے یا جو سالانہ یا ماہانہ کی بنیادوں پر کچھ پرسنٹیج بطور تنخواہ لیتا ہے، اور وہ ان کے سارے پیسوں کو مینج کرتا ہے۔ اس میں ایک تو ہوتا ہے تکافل آپریٹر، جو کمپنی بھی تکافل پرووائڈ کر رہی ہوگی دیٹ ول بی تکافل آپریٹر۔ اب دوسری پارٹی ہوتی ہے پارٹیسپینٹس، وہ سارے شرکاء جو اس کے اندر کنٹریبیوٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہوتا ہے وقف، an endowment which is set up and collects all the contributions which come from the participants، کہ جو شرکاء سے پیسے آتے ہیں اس وقف فنڈ کے اندر آتے ہیں، وہ تکافل آپریٹر ان سب کو مینج کرتا ہے۔ یعنی اس کے اندر جو ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ کنٹریبیوٹرز جو ہوتے ہیں ان کے درمیان آپس میں ہوتا ہے، اور تکافل آپریٹر ان کے پیسوں کو خرچ کرنے کا، ان کے پیسوں کو سرمایہ کاری پر لگانے کا پابند ہوتا ہے، ان کو واپس ان کے پیسوں کا اچھا متبادل، اچھا نعم البدل سرمایہ کاری کے سمیت دینے کا پابند ہوتا ہے، اور کسی حادثے کی صورت میں وقف فنڈ سے اس کی تلافی کرنے کا بھی ذمہ دار ہوتا ہے۔ واٹ از دی فیوچر آف تکافل؟ اب دیکھیں جی، یہ ایک ایسا سوال ہے کہ جو میں آپ کو اپنے لفظوں میں بیان کرنا چاہوں گا۔ تکافل کا فیوچر اگر میں کہوں تو آج سے کچھ سال پہلے اگر نام لیا جائے تو بہت تھوڑے لوگ جانتے تھے کہ تکافل کیا ہے، لیکن اگر آج کے دور میں ہم دیکھیں تو اسٹیٹ لائف جیسی بہت بڑی کمپنی جو ہے، انہوں نے بھی طیب تکافل کے نام سے ایک ٹریڈ مارک سیکورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان سے لے کر تکافل سٹارٹ کر دیا ہے۔ تو میرے خیال میں آنے والا وقت جو ہے وہ یقیناً تکافل کا ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس ملک عظیم کے اندر، اس وطن کے اندر اسلام کو ترقی دینی ہے، اور جب اسلام کو فروغ ملے گا، اسلام اپنے پورے جوبر پہ جائے گا، تو وہ نظام جو شرعی اصولوں سے متصادم ہو، میرا خیال ہے کہ اس کے لیے یہاں پر جگہ نہیں ہوگی، اور آنے والے وقت میں صرف تکافل ہی ہوگا۔ I hope کہ آپ کو یہ بنیادی باتیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ If you still have any query, feel free to write here in the comment box and I am here to reply you in least possible time.